काफ़ी चीज़ें थी जो हम लोग आर्मी के समझते थे कि उसके ऑपोजिट है, मतलब वो सही नहीं है। डीजी साहब ने जो हमें बताया कि जो मिसकंसेप्शन है फौज के बारे में, बहुत सी मिसकंसेप्शन क्लियर हुई हैं हमारी। कोविड में जब क्वारंटाइन सेशन हुए थे तब आर्मी ही दिखाई दी हमें हर जगह पे, सड़कों पे भी आर्मी दिखाई दी। इस तरह का प्रोपेगेंडा दोबारा नहीं होगा। लोग जो हैं सोशल मीडिया पे डिफरेंट जो है वो खबरें चलती हैं, फेक हैं, स्टूडेंट्स हैं, पढ़े लिखे हैं सब, उसको पहले सच जानने की क्या है फिर उसको आगे शेयर करें। तो इस तरह के सेशंस होने चाहिए यूनिवर्सिटी में, इसके इंफॉर्मेशन तो इंक्रीज होती है, बच्चों की इंटरेक्शन भी होती है। हमें अपने पाक आर्मी पे फ़ख्र है। मैं भी बहुत सी मिसकंसेप्शंस लिए बैठा था, हमें DGISPR साहब ने बहुत अच्छी तरह से ब्रीफ किया। तो मोस्टली चीज़ें पाकिस्तान में जितने भी चीज़ होता है 100% हम पाकिस्तान फौज के ऊपर डाल देते हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं हसनैन चौधरी और आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल। इस वक्त मैं तारीखी दरसगाह पंजाब यूनिवर्सिटी में मौजूद हूं और यहाँ पर जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ से पढ़कर जो है वो दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम जो है वो रोशन कर रहे हैं। आज एक यहाँ पर तकरीब का इनेकाद हुआ जिसमें DGISPR जो है वो यहाँ पर सवालात के मुख्तलिफ जवाबात भी दिए और तलबा तालबात ने जो है वो अपने सवालात किए और उनको ख़ास तौर पर जो है वो पाकिस्तान ने जंग जीती है उस हवाले से जो है वो काफ़ी ब्रीफ बताया गया। तो यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स मौजूद हैं, इनसे हम बात करेंगे और इनसे जानेंगे कि ये इस बारे में क्या कहते हैं, आज का जो सेशन है वो कैसा रहा। जी सर बताइएगा, पहले तो शुक्रिया, क्या कहेंगे आज के सेशन के बारे में? जी अस्सलाम वालेकुम। आज का सेशन इसी हवाले से रिलेटेड था कि जिस तरह आपको पता है कि एक सियासी जो ग्रुप था वो जो है उस गैप क्रिएट करने की कोशिश जो की गई और मतलब अवाम और फ़ौज के दरमियान जो दरार डालने की कोशिश की गई उसको कम करने के लिए ये सेशन उन्होंने अरेंज किया और कि लोग जो हैं सोशल मीडिया पे डिफरेंट जो है वो खबरें चलती हैं, फेक हैं, उसकी तस्दीक किए बगैर उसको जो है वो एक्सेप्ट करते हैं कि ये ठीक चीज़ है। तो हमें जो है उन्होंने बताया कि इसी तरह आपको पहले जो है कोई भी मतलब स्टूडेंट्स हैं, पढ़े लिखे हैं सब, उसको पहले सच जानने की क्या है फिर उसको आगे शेयर करें। जी बहुत शुक्रिया। आप बताइएगा, आप क्या समझते हैं, आपको क्या लगा जो सवालात किए गए, उसके DG साहब ने जवाबात दिए, उसको किस तरह से देखते हैं? डीजी साहब ने जो हमें बताया कि जो मिसकंसेप्शन है फ़ौज के बारे में, तो उनको हमने कैसे रैशनल थिंकिंग और फैक्ट्स एंड फिगर्स को मद्देनज़र रखते हुए देखना है। तो काफ़ी इंफॉर्मेटिव था और बहुत सी मिसकंसेप्शन क्लियर हुई हैं हमारी। तो उसमें वो जो हमारी लास्ट वार ख़त्म हुई है उसमें उसके लिए भी काफ़ी अप्रिशिएट किया स्टूडेंट्स ने, हमारी फैकल्टी मेंबर्स ने, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग था ये। अच्छा जी, आप क्या कहेंगे इस सर बारे में? हमें अपने पाक आर्मी पे फ़ख्र है, वो उसके वजह से हम हमेशा ना सुकून में रहते हैं। हमें किसी भी तरह के किसी अदर कंट्री से किसी भी तरह का हमें खौफ नहीं रहता है। आज का जो सेरेमनी है हमारी, सवालात जवाबात, ख़ास तौर पर जो चीज़ें अंदर ब्रीफली बताई गई, फैक्ट्स बताए गए, जंग के बारे में बताया गया, DG साहब ने जो जवाबात दिए उसको किस तरह से देखते हैं? अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम सुहेल जाफ़र है और मैं BS क्रिमिनोलॉजी का स्टूडेंट हूँ। इस तरह से है कि पाकिस्तान में थ्रू आउट जो सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप्स हैं वो एक टॉपिक ऑफ डिबेट जो है वे हैं। अब तक मैं भी बहुत सी मिसकंसेप्शंस लिए बैठा था और लाइक कोई फैक्ट्स एंड फिगर्स नहीं थे। तो ये एक जो मिस इन्फॉर्मेशन है और जो हमारी जेनजी में डिस इन्फॉर्मेशन है, तो ये दो मेजर इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से लाइक वो एक प्रोपोगेंडा जो है वो सोशल मीडिया के थ्रू वो डिफरेंट मुल्कगीर नासिर से भी और जो एक्सटर्नल नासिर हैं उनकी वजह से भी ये फ़ॉरेन कंट्रीज़ से भी जो है वो चलाया जाता है। और हमें DGISPR साहब ने बहुत अच्छी तरह से ब्रीफ किया और हमें हमेशा जो भी बात है वो फैक्ट्स पे करनी चाहिए और सोच समझ के करनी चाहिए। जी आज हम आए थे, मैं जर्नलिज़म डिपार्टमेंट का स्टूडेंट हूँ, तो बहुत अच्छा लगा हमें DG साहब से मिलकर, उनको सुन के। तो जो सवालात किए गए सब लोगों को मतलब अच्छे तरीके से जवाबात भी मिले, हमें बहुत अच्छा लगा। और जिस तरीके से मतलब एक बच्चे ने सवाल किया फिर उसको एक डिटेल अंदाज में तफसील के साथ जवाब मिला, तो हमें बहुत अच्छा लगा। सर बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। उन्होंने हमें इंटरनली एक्सटर्नली जो सिक्योरिटी के इंटेलिजेंस है उनके बारे में और जो रिसेंटली मौर का हक जिसमें हमने इंडिया को शिकस्त दी उसके बारे में उन्होंने सारे क्लियर पॉइंट्स हमें क्लियर किए। और सबसे इम्पोर्टेंस उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज है और जो टेररिज्म बलूचिस्तान और KPK से TTP BLA मजीद ब्रिगेड कर रहे हैं उसके ख़िलाफ़ हम शाना बशाना ठहरे और हम उसे आखिरी दम तक उसे नामो नमूज़ करके ही छोड़ेंगे। एक बहुत अच्छा सेशन था जिनके अंदर उन्होंने सारे पॉइंट्स क्लियर किए, क्वेश्चंस लिए और क्लैरिटी के साथ पॉइंट बाय पॉइंट्स उन्होंने क्लैरिफिकेशन की तरफ चलते गए। आज का सेशन बहुत अच्छा था। बेसिकली
میرے خیال سے اس طرح کے سیشنز ہونے چاہیے یونیورسٹی میں. اس کے انفارمیشن تو انکریز ہوتی ہے بچوں کی, اس کے علاوہ آپ کی انٹریکشن بھی ہوتی ہے, جس کی وجہ سے آپ کو بہت زیادہ فیکٹس کا پتہ چلتا ہے, ڈفرینٹ لائک کیا ملک میں چل رہا ہے, اور بہت زیادہ جو فالس نیوزز سرکولیٹ کرتی ہیں ان کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ لائک واٹس دا فیکٹس اینڈ فگرز بیہائنڈ دس. تو اکارڈنگ ٹو می اس طرح کے سیشنز ہونے چاہیے تاکہ بچوں کے اندر اویئرنیس بڑھے. سیشن اوور آل بہت اچھا تھا, انفارمیٹو تھا, اور کافی چیزیں تھیں جو ہم لوگ آرمی کے سمجھتے تھے کہ اس کے اپوزٹ ہیں, مطلب وہ صحیح نہیں ہے, لیکن مطلب سر نے کافی صحیح طرح بتایا کہ اسپیشلی بلوچستان والا کافی انفارمیٹیو تھا. مطلب سب کو یہی لگتا تھا کہ بلوچستان اور آرمی, مطلب آرمی بہت غلط کر رہی ہے بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ اگر ان کے پوائنٹ آف ویو سے سنیں تو, لیکن جس طرح سر نے بتایا کہ کس طرح سے بلوچستان نے ود دا پیسج آف ٹائم کافی زیادہ جو ہے انہوں نے ریسورسز وہاں پہ ایلوکیٹ کیے اور لوگوں کے لیے کس طرح نیڈس پوری کی, تو وہ کافی اس سے پرسپیکٹیو کافی چینج ہوا ہے میرا پرسنل. دیکھیے, سب سے پہلے ہمارے ذہن میں بہت سارے ایسے چیزیں تھے, مس انفارمیشن, بہت ساری چیزیں تھیں جو ہم ڈسکس کرنا چاہتے تھے. دیکھیے, جب تک آپ باتیں اندر رکھیں گے, چیزیں شیئر نہیں کریں گے, میڈیا پہ نہیں لائیں گے, تو وہ تو کلیئر نہیں ہو جائیں گے. تو کچھ ایسے کویشچنس تھے جو کلیئر ہو گئے, لیکن ابھی بھی بہت سارے ہیں. انشاءاللہ امید ہے کہ جب بھی نیکسٹ ٹائم اپرچونیٹی ملتی ہے تو ہم ان کو بھی ڈسکس کریں گے. تو موسٹلی چیزیں پاکستان میں جتنے بھی چیز ہوتا ہے 100% ہم ان کے اوپر ڈال دیتے ہیں یا پاکستان فوج کے اوپر ڈال دیتے ہیں, حالانکہ ایسا نہیں ہے. اس میں ہمارا بھی پارٹیسپیشن ہے, ہم لوگ بھی اس میں اپنا رول پلے کر سکتے ہیں جو ہم نہیں کر رہے. تو اس سے آج سے ہمیں, مجھے امید ہے کہ بہت سارے لوگوں کو یہ سینس آف ریئلائزیشن ہوا ہوگا کہ ایٹ لیسٹ ہم بھی کچھ غلط کر رہے ہیں. وی آر آلسو رانگ ایٹ سرٹن پلیسز. So we need to admire and acknowledge that. کیونکہ جو نئی جنریشن ہے جو کہ پوری دنیا میں تھاٹس جو لیڈ کر رہی ہے, ریولیوشنرائز کر رہی ہے, تو بڑا ضروری ہے اس کو سمجھنا, اس کے تحفظات کو سمجھنا. تو اس طرح کے جو انٹریکشنز ہیں وہ کافی ہمیشہ پروڈکٹیو نکلتے ہیں تاکہ یوتھ کے ساتھ ایک کنیکشن بلڈ ہو سکے. ہمارا پرسیپشن جو ہے آج کل کے, آپ کو پتہ ہی ہے ریسنٹ ٹائمز میں کیا چل رہا ہے, اور یوتھ کا تو اسپیشلی کیا چل رہا ہے, اس حساب سے بھی بہت میں کہوں گی کہ آئی اوپننگ تھا, ٹھیک ہے. اور کیونکہ انہوں نے ساری باتیں جو تھی فیکٹس کے مطابق کی تھی, اور آج کل کی جنریشن جو ہے, آج کل کی سوشل میڈیا کی جنریشن ہے, کوئی بھی بات کرتے ہیں وہ پروف کر لی جاتی ہے. تو یہ ایک بہت آئی اوپننگ سیشن تھا کہ انہوں نے جو بات کی نا وہ ہم نے دیکھی ہے, ٹھیک ہے. انہوں نے کووڈ کی بات کی, ہم نے وہ بھی دیکھا. کووڈ میں جب کوارنٹائن سیشنز ہوئے تھے تب آرمی ہی دکھائی دی ہمیں ہر جگہ پہ, سڑکوں پہ بھی آرمی دکھائی دی. اس طرح سے اب ریانن محسوس تھا, مارکہ حق تھا, اس میں بھی ہم نے ان کی پروگرس دیکھی ہے. تو یہ بہت ایک آئی اوپننگ اور ایک بہت پرسپیکٹیو چینج کرنے والا سیشن تھا اس حساب سے. تو آئی تھنک ایسے نا سیشن سال میں 2 بار تو ہونے چاہیے تاکہ یوتھ کو اس چیز میں لانا چاہیے. اور اس طرح سے نا یہ جو ایک جھجک سی ہے نا آرمی میں, اور ایک مطلب ہے ہمارے درمیان ڈسٹینس ہے, اسپیس ڈسٹینس ہے, وہ اسپیس ختم ہوگی, اور اس طرح کا پروپیگنڈا دوبارہ نہیں ہوگا. جو پروپیگنڈا پچھلی پولیٹیکل پارٹیز نے کیا, اسپیسیفک پولیٹیکل پارٹی کے سب کو پتہ ہے ان کا, انہوں نے جو پروپیگنڈا کیا وہ دوبارہ نہ ہو. اسی لیے یہ ایک ضروری ہے اسٹیپ کہ ہم اس اسپیس کو کم کریں, جیسے کہ یوتھ اور ساری پبلک سروسز جتنی بھی آرگنائزیشنز ہیں ان کے درمیان یہ اسپیس کم ہونی چاہیے تاکہ پروپیگنڈا جو ہے وہ آگے اس طرح سے جو ہے وہ کمپلیٹ نہ ہو سکے یا سکسیزفل نہ ہو سکے. جو بھی ہمارے کوئریز تھیں یا کویسچن تھی آرمی کے ریلیٹڈ, جو ہمارے ذہن میں فیئر تھے, وہ ہم نے ان سے سوال کیے. انہوں نے ہمیں بہت اچھی طرح اسسٹ کیا اور اوور آل بہت اچھا سیشن تھا. انہوں نے ہر چیز کے بارے میں, بلوچستان کا ایشو ہو گیا, کشمیر کا ایشو ہو گیا, جو کرنٹلی ہمارا انڈیا کے ساتھ وار ہوئی اس کے بارے میں بھی جو بھی ہمیں چیزوں کا نہیں پتہ تھا, انہوں نے ہم ساری چیزیں ڈیپلی اور پراپر طریقے سے بتائیں. جی, اسٹوڈنٹس نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا, اور موسٹلی اسٹوڈنٹس کا یہ کہنا تھا کہ اس طرح کے سیشن جو ہے وہ آئندہ بھی ہونے چاہیے, کیونکہ ایک جو گیپ ہے وہ جو ہے وہ اس سے کم ہوتا ہے. اور جس طرح سے ڈی جی صاحب نے فیکٹس اینڈ فگر پر بات کی, اور جس طرح سے بلوچستان کا ایشو, کشمیر کا ایشو, اور ابھی جو موجودہ پاک بھارت جنگ جو ہے وہ ہم نے جیتی ہے, اس حوالے سے جو ہے وہ کافی بریفلی جو ہے وہ بریف کیا. اور اس میں دوسری بات سب سے بڑی یہ تھی کہ جو ہماری یوتھ ہے ان کو جو ہے وہ کافی زیادہ کلیئرٹی ملی ہے, کیونکہ جو اسٹوڈنٹس نے بات کی کہ جس طرح سے ایک فیک نیوز جو ہے وہ سوشل میڈیا پر پھیلائی جاتی ہیں, تو اس سے ہمیں یہ بھی چیزیں کلیئر ہوئیں کہ پہلے جو ہے وہ فیکٹس چیک کر لینے چاہیے, اس کے بعد جو ہے وہ جو بھی خبر آئے اس کو دیکھنا چاہیے یا اس کو سمجھنا چاہیے. تو یہ بہت ہی زبردست سیشن تھا, اور اس طرح کے سیشن جو ہے وہ آئندہ بھی ہونے چاہیے.